वो मुल्कों मुल्कों घूमा है, पूरा मुल्क तातार उसका छाना हुआ है, वो तुम्हारे काबुल भी हो आया है। सरदार तिक्कल, दिलशाद मसनूई गुस्से से बोली, काबुल का नाम हमारे सामने ना लिया जाए, छूटे देश का क्या रिश्ता, अब खेवा हमारा है और हम खेवा के हैं। सरदार तिक्कल खुशी से फूल गया। क्यों नहीं दिलशाद आगा, अब तो आप खेवा की मलिका बनने वाली हैं। दिलशाद ने सर झुका लिया, फिर हया आलूद नजरों से तिक्कल को देखते हुए बोली कि सरदार तिक्कल, वो वक्त भी आ जाएगा बशर्ते कि तुमने सब्र का दामन ना छोड़ा। सरदार तिक्कल संभल गया। दिलशाद आगा मुतमईन रहें, मैं वादा खिलाफी नहीं करूंगा। अभी इसी कदर गुफ्तगू हुई थी कि बाहर से इत्तला आई कि सदर दरवाजे के मुहाफिजों का सरदार सलाम के लिए हाजिर हुआ है। सरदार तिक्कल उठ खड़ा हुआ और बोला, वो आ गया। दिलशाद आगा, मैं उससे मिलकर तुम्हारे पास आऊंगा। कौन आ गया है? दिलशाद ने हंसते हुए पूछा। उसका दिल उछलने लगा। वो जान गई थी कि वही नजूमी आया है जिसका जिक्र अभी तिक्कल ने किया था। अरे भाई, वही नजूमी। सरदार तिक्कल जल्दी जल्दी बताने लगा। वो हमारे मुहाफिज सरदार के पास कई दिन से पड़ा हुआ है। मुहाफिज सरदार ने उसकी बहुत तारीफ की है। वो दिलों का हाल बता देता है। पहले मैं अपना हाथ दिखाऊंगा, फिर। और सरदार तिक्कल हंसता हुआ बाहर चला गया। सरदार के जाने के बाद दिलशाद ने सात्री से कहा कि जरा जाकर देख तो नजूमी किस सूरत और शक्ल का आदमी है, तू भी अपना हाथ दिखा दीजो। वाह मलिका जी, मैं क्यों गैर मर्द के सामने अपना हाथ करूं? सात्री शर्माते हुए बोली, हाथ तो बस अपने ही मर्द के हाथ में देते हुए अच्छा लगता है। सात्री तो ये सादा सा जुमला कह के बाहर निकल गई, लेकिन दिलशाद के दिल में जैसे उसका जुमला तीर बनकर अटक गया। वो सोच रही थी कि सात्री ने अपनी सादगी में कितनी बड़ी बात कह दी है। हाथ तो अपने ही मर्द के हाथ में अच्छा लगता है और मैं बदकिस्मत हूँ कि अपनों से दूर इस सुनहरे कैद खाने में पड़ी हूँ। पता नहीं अमीर हुसैन का क्या हाल होगा, वो तो मेरे बगैर एक पल भी नहीं रह सकता। अब क्या होगा? उसका जी चाहा कि चीख के अमीर हुसैन को पुकारे या फिर दीवारों से सर टकरा के जान दे दे। वो बड़ी देर तक इन्हीं ख्यालों में डूबी रही। घंटे डेढ़ घंटे के बाद सात्री वापस आई तो उसकी हालत देखकर दिलशाद चौंक पड़ी। उसके मुंह पर हवाइयां उड़ रही थीं, आंखों में गर्द घुसी हुई थी और कपड़े जगह जगह से मुसके हुए थे। सात्री हामती हुई आई और दिलशाद के पास बैठकर अपना सांस दुरुस्त करने लगी। ये क्या हाल बनाया है तूने सात्री? दिलशाद ने उसे घूरते हुए पूछा। ये बिखरे बाल, चेहरे पर गर्द, जगह जगह से मसले हुए कपड़े, किसी ने किसी। सात्री ठट्ठा मार के हंस पड़ी। मलिका जी, किसी की क्या मजाल के मेरे हाथ भी लगा सके? मैं उसकी बोटियां ना नोच डालूं? ये तो मैं नजूमी को देखने गई थी जो ये हाल हुआ है मेरा। तो क्या नजूमी ने तेरे कपड़े फाड़े हैं? दिलशाद ने हंस के पूछा। मलिका जी, बस कुछ ना पूछिए। सात्री ने मजे ले लेकर बताना शुरू किया। इतनी भीड़ थी, इतनी के सर ही सर दिखाई देते थे और वो बेचारा नजूमी उनमें दबा जा रहा था। तो फिर दिखाया तूने अपने हाथ? दिलशाद ने अपने मतलब की बात की। हाथ दिखाना कैसा मलिका जी? सात्री हाथ मलते हुए बोली। मैं तो उसके पास भी नहीं पहुंच सकी। वो सबका हाथ भी तो नहीं देखता, बस हाकिमों और बड़े बड़े सरदारों का हाथ देखता है। लोग कहते थे कि उसने बड़े दरवाजे वाले सरदार का हाथ देखा था और उसके बाप दादा और उसके बाप दादा तक का हाल बता दिया। बहुत बड़ा नजूमी है मलिका जी। तूने उसकी शक्ल सूरत तो देखी होगी? दिलशाद ने धड़कते दिल से पूछा। मलिका जी, सात्री सोचते हुए बोली, शक्ल तो दूर से अच्छी तरह दिखाई नहीं दी। हाँ, उसकी ऊंची चोंचदार टोपी दिखाई दे रही थी। कपड़े बड़े भड़कीले पहन रखे थे मलिका जी, उस पर पट्टियां बनी हुई थी ऊपर से नीचे तक, और उसके जूते कामदार थे, सफेद सुनहरे तारों से बने हुए। दिलशाद ने एकदम घबरा कर पूछा। सात्री ने बड़ी हैरत से दिलशाद को देखा और बोली, मलिका जी, ये बात आपसे किसने कही? मैंने उसके जूते नहीं देखे, लेकिन लोग कह रहे थे कि उसके जूतों पर सोने चांदी के तार लगे हैं। दिलशाद का दिल मुसर्रत से भर गया। वो समझ गई कि नजूमी सिवाय एलची बहादुर के और कोई नहीं हो सकता। एलची बहादुर अपने तरादार खुद और कामदार जूतों के लिए मशहूर थे। उनका ये लिबास और सामान उसने भी देखा था। दौरान सफर एलची बहादुर ने कई बार तरादार खुद और कामदार जूते निकाले थे, लेकिन तैमूर ने उन्हें मना कर दिया था कि अभी उनके पहनने का वक्त नहीं आया, क्योंकि इस सूरत में वो कहीं पहचान न लिए जाएं। तातारियों का तो बच्चा बच्चा एलची बहादुर से वाकिफ था। अब दिलशाद एलची बहादुर को देखने और उससे मिलने के लिए बेचैन हो गई। उसने पूछा, नजूमी इस वक्त कहाँ है? सरदार अपने साथ ले गए हैं उसे। सात्री ने कहा, उसके तो बड़े दिमाग हैं मलिका जी, किसी से सीधे मुंह बात ही नहीं करता। सात्री जरा करीब होते हुए आहिस्ता से बोली, मलिका जी, आप उसे अपना हाथ जरूर दिखाएं, क्या पता वो कोई अच्छी बात कह दे। हाँ सात्री, हम अपना हाथ दिखाएंगे उसे, दिलशाद ने कहा। मैं भी हाथ दिखाऊंगी फिर तो। सात्री खुश हो गई। आप कह दीजिएगा सरदार से। दिलशाद अपने ख्यालों में गुम सोच रही थी कि एलची बहादुर यहाँ तक पहुंचे हैं तो जरूर कोई पैगाम लाए होंगे।
सरदार तिक्कल जब दिलशाद के पास से उठ के अपनी हवेली पर पहुंचा तो वहां लोगों का बड़ा अजदहाम था। मर्द और औरतें नजूमी को एक नजर देखने के लिए टूटे पड़ रहे थे। सदर दरवाजे के मुखालिफ सिमत नजूमी का जबरदस्त प्रचार हो रहा था। चुनाचे जब वो नजूमियों को लेकर सरदार तिक्कल की हवेली की तरफ जा रहा था तो लोगों ने उसे घेरना शुरू कर दिया और सरदार तिक्कल की हवेली तक पहुंचते पहुंचते कई 100 आदमी इकट्ठा हो गए। तिक्कल ने लोगों को सख्त सुस्त कहकर भगा दिया और नजूमी को साथ लेकर अंदर चला गया। नजूमी को साथ लाने वाला मुहाफिज सरदार भी उनके पीछे ही अंदर पहुंच गया। नजूमी जी, तुम्हारा क्या नाम है और कहाँ के रहने वाले हो? सरदार तिक्कल जरा रोब से बोला। नजूमी ने सरदार को घूरा और बेपरवाही से बोला, ए खेवा के हाकिम, हम लोगों का ना कोई नाम है और ना कोई ठिकाना। हर एक हमारा एक नया नाम रखता है। जहाँ शाम हुई वही अपना ठिकाना हो गया। लेकिन हाकिम खेवा को ये ख्याल रखना चाहिए कि नजूमी ना तो किसी की राया होते हैं और ना गुलाम। वो अपनी मर्जी के मालिक होते हैं। उनकी मर्जी पर कोई अपनी मर्जी मुसल्लत नहीं कर सकता, ना उन्हें किसी बात पर मजबूर किया जा सकता है। सरदार तिक्कल नजूमी के रोब में आ गया। नरमी से बोला, नजूमी जी माफ कीजिए, मैं तो बस यही पूछ रहा था। मैं आपकी दिल से कदर करता हूँ। मुहाफिज सरदार ने आपकी तारीफ की है तो मिलने का इश्तियाक पैदा हुआ। मैं आज खुद ही आपसे मिलने के लिए आने वाला था। एलची बहादुर का तीर निशाने पर लगा था। वो दिल ही दिल में हंसा और बोला, हाकिम खेवा, तुम अपनी सूरत नहीं लेकिन दिल के अच्छे लगते हो। मुझे तुम्हारी खिदमत करके खुशी होगी। सरदार तिक्कल ने फौरन अपना हाथ आगे कर दिया। तो मेरा हाथ देखिए नजूमी जी, मेरी किस्मत क्या कहती है? एलची बहादुर ने उसका हाथ आहिस्ता से पीछे हटाते हुए कहा, सरदार बहादुर, मैं गलियों में चलने फिरने वाला नजूमी नहीं हूँ कि जब और जहाँ कोई हाथ दिखाने बैठ जा। हाथ देखने और जायचा बनाने के लिए कुछ उसूल होते हैं। आपको इनकी पाबंदी करना होगी। मैं पाबंदी करूंगा, आप हुक्म दीजिए। सरदार तिक्कल घबरा गया। अगर मुआवजे की पेशगी अदायगी का हुक्म हो तो क्या वो हाजिर किया जाए? एलची बहादुर ने करीब खड़े हुए मुहाफिज सरदार को तेज नजरों से देखा और पूछा, सच सच बता सरदार, मैंने तुझसे कितना मुआवजा तलब किया है? कुछ भी तो नहीं लिया आपने। मुहाफिज सरदार ने अदब से सर झुकाते हुए कहा, आपने मेरे बारे में जो कुछ बताया उसके सिले में तो मैं अपनी जान तक देने पर आमादा था, लेकिन आपको मुझसे कुछ नहीं मिला। मैं कसम खा सकता हूँ इसके लिए। सुन हाकिम खेवा, एलची ने सरदार तिक्कल की तरफ रुख करके कहा, कलंदर को रोटियों और 2 गज जमीन की जरूरत होती है। हम मुआवजा लेकर क्या करेंगे? कहाँ खर्च करेंगे? अपना काम तो शहरों शहरों की सियाहत करना है। हम सिर्फ जरूरतमंदों की मदद के लिए हाथ देखते हैं और मुस्तकबिल का हाथ बताते हैं। ये हमारा पेशा नहीं है हाकिम खेवा। मुझे अपनी बातों पर बड़ा अफसोस है नजूमी जी। सरदार तिक्कल शर्मिंदगी से बोला, दरअसल मैं इन दिनों एक ऐसी उलझन में गिरफ्तार हूँ जिसने मेरा चैन आराम छीन लिया है, इसलिए आपको तकलीफ देना चाहता हूँ। अच्छा तो तखलिया कराया जाए, हम तखलिये में अपना हिसाब लगाते हैं। एलची बहादुर ने तहक्कुमाना अंदाज में कहा, तखलिये से आपकी क्या मुराद है नजूमी जी? यहाँ तो हमारे सिवा और कोई नहीं है। सरदार ने अदब से पूछा। एलची बहादुर ने मुहाफिज सरदार की तरफ देखा। वो सर झुकाए अदब से खड़ा था। अगर नजूमी जी का इशारा मुहाफिज सरदार की तरफ है तो मैं उसे अभी बाहर भेज देता हूँ। और सरदार तिक्कल ने मुहाफिज सरदार को बाहर जाने का इशारा किया। तखलिये का मतलब है कि हम जिस जगह बैठे हैं यहाँ से 20-20 गज तक कोई इंसान मौजूद ना होना चाहिए। एलची बहादुर ने उस पर अपने फन का और रूप जमाया। सरदार तिक्कल फौरन उठकर बाहर चला गया। उसने हवेली के मुहाफिज को हुक्म दिया कि फौरन हवेली से तमाम लोगों को बाहर निकाल दिया जाए और किसी को अंदर न दाखिल होने दिया जाए। जब तक हवेली खाली न हो गई सरदार तिक्कल वहीं खड़ा रहा। मुहाफिज ने फौरन तमाम लोगों को हवेली से निकाल बाहर किया। उधर से इत्मीनान होने के बाद सरदार तिक्कल नजूमी के पास वापस आ गया। एलची बहादुर ने पूछा, गालिबन तखलिया हो गया है, हम अपना काम शुरू कर सकते हैं? नजूमी जी, मैंने पूरी हवेली खाली करा दी है, आप बेखौफ होकर अपना काम शुरू करें। एलची बहादुर ने अपनी पोथी खोली और वरक गर्दानी शुरू कर दी। वो किसी सफ़े को गौर से देखता, फिर सरदार तिक्कल के चेहरे को घूरता, कभी हिसाब लगाता। कुछ देर तक इसी किस्म की हरकतें करने के बाद वो बोला, हाँ हाकिम खेवा, अब मैं आपका हाथ देखकर आपके मुस्तकबिल का हाल बताऊं या आप मुझसे कोई सवाल करना चाहते हैं? पहले आप मेरा हाथ देखिए। तिक्कल ने अपना हाथ आगे कर दिया। सवाल मैं आपसे करूंगा। एलची बहादुर ने सरदार तिक्कल का हाथ अपने हाथ में लेकर देखना शुरू कर दिया। वो एक एक सफ़े को झुककर देखता, फिर सीधा होकर आंखें बंद करके कुछ सोचने लगता। कभी मुंह ही मुंह में एक लकीर को वो देर तक देखता। उसके साथ ही सरदार तिक्कल का चेहरा भी उसने कई बार देखा। फिर पोथी के औराक उलटते हुए एक सफ़े पर रुक गए। हैरत, बड़ी हैरत। एलची बहादुर चीखते हुए बोले और नजरें सरदार तिक्कल की परेशानी पर गाड़ दी।
یہ سب کب اور کیسے ہوگا میں نہیں جانتا، مگر ہونا ضرور ہے۔ ایلچی بہادر نے جیسے خوف سے کہا۔ کیا ہوگا نجومی جی؟ سردار تکل نے گھبراتے ہوئے پوچھا۔ قابل احترام سردار، ایلچی بہادر نے آنکھیں بند کر لی، اگر میرا علم غلط نہیں تو مجھے آپ کی پیشانی پر 2 اور تاج نظر آ رہے ہیں، ایک تاج شاہ تاتار کا اور دوسرا سلطنت افغان کا۔ آپ کے قدموں میں شاہ تاتار اور حاکم کابل کے سر جھکے ہوئے صاف دکھائی دے رہے ہیں۔ یہ سب کب ہوگا میں نہیں جانتا، لیکن وہ دونوں آپ کے پاس آئیں گے اور آپ کے آگے سر جھکائیں گے۔ سردار تکل کا حیرت سے منہ کھل گیا۔ آپ عظیم ہیں نجومی جی، آپ کا علم سچا ہے، سردار تکل کی زبان سے نکلا، مگر میں یہ نہیں بتا سکتا کہ ایسا کب ہوگا۔ ایلچی بہادر نے آنکھیں کھول دی۔ اے تاتار اور شاہ کابل، میں آپ کو تعظیم پیش کرتا ہوں، آپ کو دونوں ممالک کی تاجداری مبارک ہو۔ سردار تکل کچھ سوچتے ہوئے بولا، اے عظیم نجومی، اگر وہ دونوں حاکم میرے قدموں میں آ جائیں تو مجھے ان کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے؟ اے حاکم، ایلچی بہادر نے بڑے روب سے کہا، اس کا جواب ستارے اور ہاتھ کی لکیریں نہیں بتاتی، عقل کے پاس اس کا جواب موجود ہے۔ تخت و تاج خون کی قربانی مانگتا ہے، دشمن کو زندہ نہیں چھوڑنا چاہیے، موقع ملتے ہی اس کا خاتمہ کر دینا چاہیے۔ سردار تکل سوچ میں پڑ گیا۔ نجومی کی بات اسے سچی معلوم ہوئی۔ ملک تاتار کا سردار تیمور اور حاکم کابل خود چل کر اس کے پاس آئے تھے اور اس نے انہیں گرفتار کرنے کا ارادہ بھی کیا تھا، لیکن وہ دلشاد کی محبت میں الجھ گیا اور وہ دونوں جان بچا کر نکل گئے۔ اس نے پوچھا، اے عظیم نجومی، ذرا یہ تو دیکھیے، اگر میں انہیں قتل نہ کروں تو کیا مجھے تاتار اور کابل کی حکومتیں مل جائیں گی؟ وہ حکومتیں تو حاکم خیوہ کی تقدیر کا حصہ ہیں، آپ کے سر پر ان حکومتوں کا تاج تو ضرور رکھا جائے گا، ایلچی بہادر نے کہا۔ ایلچی بہادر نے اس کے دل کی الجھن محسوس کر لی تھی، اس لیے اس نے خود کو محفوظ رکھنے کے لیے کہا، لیکن ایک تاجدار کی اعلیٰ ظرفی ہوگی کہ وہ اپنے دشمنوں کو معاف کر دے یا ان کی جان بخشی فرما دے۔ سردار تکل کو اس سے اطمینان ہو گیا۔ اس نے تیمور اور امیر حسین کو چھوڑ کر غلطی کی تھی، لیکن جب اسے یہ پتا چلا کہ اس کی تقدیر میں دونوں سلطنتوں کی حکمرانی لکھی ہے تو پھر چھوڑنے یا مارنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس نے پوچھا، عظیم نجومی، آپ نے بڑی خوشخبری سنائی ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ کی کوئی خدمت کروں۔ اے حاکم، شاہوں کی تعظیم اور خدمت ہم نجومیوں کا فرض ہے، ایلچی بہادر نے بے نیازی سے کہا۔ میری خدمت یہی ہے کہ مجھے عزت سے رخصت کر دیا جائے۔ پھر ذرا ٹھہر کر بولا، اگر حاکم کو کوئی اور مشکل نہ ہو تو میں خدمت کے لیے حاضر ہوں۔ ایلچی بہادر نے اب سردار تکل کی دکھتی رگ پر ہاتھ پھیرا تھا۔ ایک مشکل ہے، سردار تکل ٹھنڈی سانس بھرتے ہوئے بولا، اگر نجومی اس کے حل کی کوئی صورت پیدا کر دیں تو میں زندگی بھر احسان مند رہوں گا۔ میں اپنی خدمات پہلے ہی پیش کر چکا ہوں حاکم خیوہ۔ ایلچی بہادر نے کہا، اپنی مشکل بیان کیجئے، شرم محسوس ہوتی ہے آپ کے سامنے کہتے ہوئے۔ سردار تکل سر جھکا کے بولا، عظیم نجومی، مجھے ایک عورت سے محبت ہے، مجھے وہ کس طرح حاصل ہوگی؟ ایلچی بہادر نے دوبارہ پوتھی کھولی اور پوتھی کے اوراق اور سردار تکل کے ہاتھ کی لکیروں کی مدد سے حساب کتاب کرنے لگے۔ ذرا دیر بعد بولے، حاکم خیوہ، اپنی محبوبہ کا نام بتائیں۔ نام دلشاد ہے عظیم نجومی۔ دلشاد؟ ایلچی بہادر نے نام دہرایا اور ورق الٹنے لگے، پھر ایک جگہ ٹھہر کے پوچھا، نام غلط تو نہیں بتا رہے ہیں؟ نہیں عظیم نجومی، اس دلربا کا نام دلشاد ہی ہے، سردار تکل سرمستی کے عالم میں بولا۔ ایلچی بہادر نے سردار کا ہاتھ دیکھا، پھر پوتھی، پھر ہاتھ، پھر پوتھی، یہ عمل اس نے کئی بار دہرایا۔ اب کی بار اس نے بڑے غصے سے سردار تکل کو دیکھا۔ سردار تکل اس کی قہر آلود نظروں سے سہم گیا، بولا، کیا ہوا عظیم نجومی، کیا مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی؟ ایلچی بہادر نے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا اور پوتھی بند کرتے ہوئے غصے سے بولا، حاکم خیوہ، مجھے علم ہے کہ آپ نے میری بات کا اعتبار نہ کیا، آپ مجھے جھوٹا اور مکار سمجھتے ہیں، ورنہ آپ مجھے آزمانے کی کوشش نہ کرتے۔ میں آپ کو آزما نہیں رہا ہوں عظیم نجومی۔ تکل گھبرا گیا، میں نے اپنی مشکل بیان کی ہے۔ جھوٹ، بالکل جھوٹ۔ ایلچی بہادر گرجے، اپنی محبوبہ کا نام دلشاد بتاتے ہو؟ یہ نام دال سے شروع ہو کر دال پر ہی ختم ہوتا ہے، اور دال کے دونوں ستارے آپ کی قسمت کے خانے میں موجود ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کی محبوبہ آپ کے پاس ہے، آپ کے قبضے میں ہے، آپ مجھے خامخواہ آزما رہے ہیں۔ سردار تکل کچھ گھبرایا لیکن زیادہ نجومی کے علم کا قائل ہو گیا، فوراً لجاجت سے بولا، عظیم نجومی، میرے سوال کا جواب دیجئے، سوال کرنے میں مجھ سے غلطی ہو گئی۔ دلشاد واقعی میرے پاس ہے، لیکن اس کی محبت مجھے اب تک نہیں مل سکی، میری یہی مشکل ہے۔ ایلچی بہادر کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا، مسکرا کے بولے، ہم نجومیوں کو کسی کا مذاق پسند نہیں، آپ نے یہی پوچھا ہوتا ہمیں اتنی محنت کیوں کرنا پڑتی؟ چلیے اب معاف کر دیجئے، بتائیے مجھے اس کی محبت کب حاصل ہوگی؟ سردار تکل نے جھیمتے ہوئے کہا،
حاکم خیوا، جو باتیں آپ سے متعلق تھیں وہ میں نے بتا دی، لیکن اس کا تعلق دوسری ہستی سے ہے۔ میں اس کا ہاتھ دیکھ کر ذائچہ تیار نہ کروں تو آپ کو کیا جواب دے سکتا ہوں؟ ایلچی بہادر آخر حرف زبان پر لے ہی آئے اور دلشاد سے ملنے کی تدبیر پیدا کی۔ یہ تو کچھ مشکل نہیں، میں آپ کو ابھی وہاں لیے چلتا ہوں۔ حاکم خیوا نے فوراً پیشکش کر دی۔ کیا وہ ہاتھ ٹکانے پر آمادہ ہو جائے گی؟ میں کوشش کروں گا، شاید وہ انکار نہ کرے۔ ایلچی بہادر نے آخر دلشاد سے اپنی ملاقات پکی کر لی۔ اسی وقت وہ جس قدر خوش تھے اس کا بیان نہیں کیا جا سکتا۔ انہیں اپنی کوشش کامیاب ہوتے دکھائی دے رہی تھی۔ سردار تکل نجومی کو ساتھ لیے ہوئے اپنی حویلی میں داخل ہوا۔ اس نے ایک خادمہ سے دلشاد کو آنے کی اطلاع بھجوائی۔ جب یہ دونوں حویلی کے اس کمرے کے پاس پہنچے جہاں دلشاد موجود تھی تو اس کی بھیجی ہوئی خادمہ واپس آتی ہوئی دکھائی دی۔ سردار نے پوچھا، کیا جواب دیا ہے دلشاد نے؟ انہوں نے اجازت دی ہے اور کہا ہے کہ سردار کو اجازت مانگنے کی ضرورت نہیں، خادمہ نے جواب دیا۔ دیکھا عظیم نجومی، سردار نے نجومی سے کہا، میں نہ کہتا تھا کہ اسے کوئی اعتراض نہ ہوگا، لیکن ہے وہ ظالم محبوبہ۔ نجومی ہوں کہہ کر سردار کے ساتھ دلشاد کے کمرے میں داخل ہوا۔ دلشاد دروازے کی طرف منہ کیے آئینے کے سامنے کھڑی تھی۔ اس نے آئینے میں سردار کے ساتھ ایلچی بہادر کو داخل ہوتے دیکھا تو اس کا دل خوشی سے کھل اٹھا۔ سردار اور نجومی اس کے قریب پہنچے تو دلشاد نے پلٹ کر ہنستے ہوئے کہا، سردار تکل اس مسخرے کو کہاں سے پکڑ لائے؟ دلشاد آغا کیا کہہ رہی ہو؟ سردار تکل ترشی سے بولا، یہ عظیم نجومی ہیں، ان کی نظریں تمہارے دل تک پہنچ سکتی ہیں۔ اس دوران میں دلشاد اور ایلچی بہادر کی نظریں مل چکی تھیں اور اس خاموش نظر کا تبادلہ بھی ہو گیا تھا۔ دلشاد نے بڑے نخرے سے کہا، ہوں گے نجومی، پھر ہم کیا کریں؟ آپ انہیں اپنا ہاتھ دکھائیں دلشاد آغا۔ سردار تکل نے نرم لہجے میں کہا، میں نجومیوں پر اعتبار نہیں کرتی، میں ہاتھ نہیں دکھاؤں گی۔ دلشاد نے صاف انکار کر دیا۔ سردار تکل شرمندہ سا ہو گیا، اسے بہت غصہ آیا مگر ضبط کر کے بولا، ہماری خاطر ہاتھ دکھا دیجئے دلشاد آغا۔ سردار تکل نے اتنی خوشامد اور انکسار سے کہا کہ دلشاد کو ہنسی آ گئی۔ بولی، ہمیں سردار تکل کی خاطر منظور ہے۔ پھر بڑی شوخی سے نجومی کی طرف ہاتھ بڑھا کے کہا، لیجئے دیکھ لیجئے نجومی جی، امید ہے آپ کوئی سیدھی بات نہ بتا سکیں گے اور پھر ذلیل کر کے یہاں سے نکالے جائیں گے۔ ذلت اور عزت صرف خدا کے ہاتھ میں ہے لڑکی۔ ایلچی بہادر متانت سے بولے، لیکن میں ہاتھ دیکھ کر ان 3 ستاروں کا حال معلوم کرنا چاہتا ہوں جو تیری پیشانی پہ چمک رہے ہیں۔ ستارے میری پیشانی پہ؟ دلشاد نے قہقہہ لگایا، پھر دوڑ کے آئینے میں اپنا چہرہ دیکھا۔ نجومی جی، آپ کی پہلی بات اسی طرح غلط ثابت ہوئی، میرے ماتھے پر کوئی ستارہ نہیں ہے، ستارے میری نظریں دیکھ رہی ہیں، تو نہیں دیکھ سکتی لڑکی؟ پھر نجومی نے سردار تکل کی طرف دیکھا، میں جا رہا ہوں حاکم خیوا، لڑکی بہت ضدی معلوم ہوتی ہے، میں اس کا ہاتھ نہیں دیکھوں گا۔ واہ، دیکھیں گے کیوں نہیں نجومی جی؟ دلشاد نے دوبارہ ہاتھ نجومی کی طرف بڑھا دیا، میں سردار کو ناراض نہیں کر سکتی۔ سردار تکل کے چہرے پر بشاشت آ گئی۔ اس نے مسکرا کے نجومی کو دیکھا جیسے کہہ رہا ہو کہ اب تو ہاتھ دیکھ لو عظیم نجومی۔ تخلیہ، ایلچی بہادر نے اپنے مخصوص آواز میں حکم دیا۔ کیا میں بھی باہر چلا جاؤں؟ سردار تکل نے پوچھا۔ حاکم خیوا، میں کہہ چکا ہوں کہ علم نجوم اور دست شناسی کے کچھ اصول ہوتے ہیں، ان اصولوں کی پابندی ضروری ہے۔ حاکم خیوا کی طرف منہ پھیر کے دلشاد کو تیز نظروں سے گھورا۔ پھر یہ لڑکی ترادار اور شوخ ہے۔ حاکم خیوا سر جھکائے چپ چاپ باہر چلا گیا۔ اس کے حکم سے پوری حویلی خالی کر دی گئی۔ ایلچی بڑے اطمینان سے کھڑکیوں اور دروازوں سے جھانک کر باہر دیکھ رہا تھا۔ انہیں دور دور تک کوئی نظر نہ آیا تو وہ مسکراتے ہوئے دلشاد کے پاس آئے۔ دلشاد ایلچی بہادر کے آنے سے بہت خوش ہوئی، اس پر خوف کا بھی غلبہ تھا۔ ایلچی بہادر، مجھے امید تھی کہ آپ لوگ مجھے بھولے نہیں ہوں گے۔ دلشاد نے خود ہی گفتگو کا آغاز کیا۔ دلشاد آغا، وقت بہت کم ہے اور گفتگو بہت ہے۔ ایلچی نے جلدی سے کہا، ہم آپ سے 1 منزل دور ہیں اور جب تک آپ کو آزاد نہ کرا لیں گے آگے قدم نہیں بڑھائیں گے۔ آپ اپنا حال بتائیں، میں آپ کو یہاں سے نکالنے کی سوچ رہا ہوں۔ سردار تکل کو آپ سے بہت محبت ہے، یہی چیز آپ کو محفوظ رکھے ہوئے ہے۔ دلشاد نے مختصر طور پر ایلچی بہادر کو اپنی داستان غم سنائی اور اس سے درخواست کی کہ اسے ان کے چنگل سے جلد رہائی دلائی جائے، ورنہ شاید وہ زیادہ دیر تک خود کو محفوظ نہیں رکھ سکے گی۔ اس نے اپنے طور پر بہت مختصر باتیں کی، لیکن وقت کافی گزر چکا تھا اور خطرہ تھا کہ کہیں سردار تکل آ نہ جائے۔ آخر ایلچی بہادر نے جو ترکیب سوچی وہ دلشاد کے ذہن نشین کرانے کی کوشش کی۔ ایلچی نے کہا، دلشاد آغا، میں سردار تکل کو اس بات پر آمادہ کر لوں گا کہ وہ خیوا شہر سے قریب ترین جگہ پر تنہا جائے۔ آپ کسی طرح اس کے ساتھ آنے کی کوشش کریں، بلکہ ضد کر کے آئیں۔ ہم جھاڑی میں چھپے ہوئے ہوں گے اور سردار تکل کے وہاں پہنچتے ہی اس پر حملہ کر کے آپ کو آزاد کرا لیں گے،
لیکن ایلچی بہادر، تکل اتنا بیوقوف نہیں کہ آپ کے کہنے سے پہاڑی پر اکیلا چلا جائے۔ اس نے اپنا خدشہ ظاہر کیا۔ اگر وہ جانے پر آمادہ بھی ہو گیا تو اس پہاڑی پر کیسے جائے گا جہاں آپ چھپے ہوں گے؟